बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई में उनको चार्जशीट कर दिया गया। ये अब शायद पुरानी ख़बर हो गई, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ जो ISPR ने एक प्रेस रिलीज़ जारी की थी, वो प्रेस रिलीज़ इसी से मुताल्लिक थी, जिसमें उन्होंने बताया कि फ़ील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई के लिए जो दूसरा मरहला था, उसमें उनके ख़िलाफ़ चार्जशीट हो गई है। पहला मरहला जो था, इसकी अनाउंसमेंट ISPR की जानिब से ही 12 अगस्त को की गई थी। इसी साल 12 अगस्त को की गई थी, और उसमें ISPR ने यह बताया था कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को हिरासत में ले लिया गया है, उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है और उनके ख़िलाफ़ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई के लिए इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। तो 12 अगस्त से शुरू होने वाली इंक्वायरी बिल आखिर अब इस नतीजे पर पहुंची कि उनके ख़िलाफ़ बाकायदा चार्जशीट जो है वो कर दी गई है। चार्जशीट के बाद अब ट्रायल का मरहला होगा, यानी ये अपनी बेगुनाही साबित करेंगे, अपना दिफा करेंगे, अपने वकील को पेश करेंगे, अपने हक़ में जो शवाहिद हैं, जो सबूत हैं, जो गवाह हैं, वो पेश करेंगे। इसी तरीके से जो इस्तग़ासा है, यानी इस्तग़ासा जो है वो अपने फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ अपने ये जो इल्ज़ामात लगाए हैं, वो इसके लिए इस्तग़ासा के गवाह पेश होंगे, शवाहिद पेश होंगे, इसके लिए सबूत पेश होंगे, और फिर उनके बाद इस बाकायदा ट्रायल के बाद कोई नतीजा निकलेगा कि ये बेगुनाह हैं या ये कसूरवार हैं। कसूरवार होंगे तो इनको सज़ा सुना दी जाएगी, बेगुनाह होंगे तो इनको छोड़ दिया जाएगा, जो कि एक तरीक़ाकार होता है ज़ाब्ते का। लेकिन इसमें सबसे अहम बात यह है कि ये जो प्रेस नोट है, इसको बिटवीन द लाइंस भी पढ़ने की ज़रूरत है और बियॉन्ड द लाइंस भी पढ़ने की ज़रूरत है। बिटवीन द लाइंस तो इसमें यही लिखा हुआ है कि जी उनके ख़िलाफ़ एक चार्जशीट जो है वो हो चुकी है, और उसके लिए उन्होंने कौन कौन से इल्ज़ामात लगाए हैं जी। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान आर्मी एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी की है, और इसके अलावा इन्होंने जो ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी की है। ये देखिएगा, जहन में रखिएगा कि जी आर्मी एक्ट के ख़िलाफ़ किसी के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है या ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट के ख़िलाफ़ होती है, तो ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी जो है उसके लिए ख़ुसूसी अदालत होती है, वहाँ ये केस चलता है। जबकि अगर वो आर्मी ऑफिसर हो और वो ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी करे, तो ऐसी सूरत में उसका फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ही होता है। तो इसमें उसमें जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो क्या हैं जी, कि सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। इसके फार रीचिंग रिपरकशंस हैं। ऑफिशियल सेक्रेटरीट की खिलाफ वर्जियाँ रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफाद को नुकसान पहुँचाया है, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और अफराद को नाजायज़ नुकसान पहुँचाना शामिल है। ये जो प्रेस रिलीज़ है, इसके 3 पैराग्राफ जो हैं, इसके 6 पैराग्राफ हैं मजमूई तौर पर, और 7 पैराग्राफ हैं। इसमें जो पहले 3 पैराग्राफ हैं, वहाँ पर तो ये बात मुकम्मल हो जाती है कि ये इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जो इंक्वायरी मुकम्मल हुई और चार्जशीट हो गई, और ये इल्ज़ामात थे, ये चल रहे हैं, इसमें चार्जशीट है। जो चौथी, पाँचवीं, छठी और 7वीं जो पैराग्राफ है, वो ये कहता है कि फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान मुल्क में इंतशार और बदअमनी से मुताल्लिक पुरतशद्दुद वाक़यात में लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद रिटायर्ड के मुलव्वस होने से मुताल्लिक अलहदा तफ्तीश भी की जा रही है। और इसके साथ ही वो इसको मज़ीद वाज़ेह करते हैं कि इन पुरतशद्दुद और बदअमनी के मुतअद्दिद वाक़यात में 9 मई से जुड़े वाक़यात भी शामिल तफ्तीश हैं। अब आप अंदाज़ा करें कि ये यानी एक दूसरा केस है। अभी जो उनको चार्जशीट हुई है, वो आधे केसेस में हुई है, आधे इल्ज़ामात लगे हैं। जो बकिया एक और इंक्वायरी अलहदा से हो रही है, यहाँ पर अलहदा का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया कि उनके मुलव्वस होने से मुताल्लिक अलहदा तफ्तीश भी की जा रही है। यानी अभी एक तफ्तीशी अमल मज़ीद चल रहा है, उनके ख़िलाफ़ एक और चार्जशीट जो है वो भी पेश हो सकती है, और वो कौन सी होगी, इसमें लिख दिया गया है बाकायदा कि जी वो 9 मई से मुताल्लिक होगी। अच्छा, अब 9 मई से जुड़े वाक़यात इसमें हैं, और उसमें जो इससे अगला पैराग्राफ है वो उससे भी ज़्यादा जो है वो मानी खेज़ है। इन मुतअद्दिद पुरतशद्दुद वाक़यात में मज़मूम सियासी अनासर की ईमा। सियासी अनासर कौन से हैं जी? वो ज़ाहिर है वो उस वक्त की PTI क़यादत थी, और ये बराह रास्त रेफरेंस जो है वो उनको जा रहा है कि सियासी अनासर की ईमा पर, यानी उनके कहने पर, उनके उकसाने पर, उनकी कहने पर, और उसको कहते हैं ना अबेटमेंट उन्होंने की है, उन्होंने एआनत की है।
اور ملی بھگت بھی شامل تفتیش ہے سیاسی عناصر کی۔ تو یہاں پر جناب سیاسی عناصر کی ملی بھگت اور سیاسی عناصر کی ایما کا مطلب یہ ہے کہ یہ فیض حمید کو اگر 9 مئی سے متعلق واقعات میں جوڑا جاتا ہے تو ایسی صورت میں ان کو یا تو مرکزی ملزم بنایا جائے گا، اور جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے بشمول بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان، ان کو بھی 9 مئی کے الزامات میں فیض حمید کے ساتھ ملزم یا شریک ملزم جو ہے وہ بنایا جائے گا۔ اس میں سے پرائمری ملزم اگر یہ بنتے ہیں جنرل فیض حمید بنتے ہیں تو ایسی صورت میں جو کو ایکیوزڈ ہوں گا یعنی جو شریک جرم ہوں گے ان کو بنایا جائے گا، شریک ملزم ہوں گے بانی پی ٹی آئی عمران خان اور پی ٹی آئی کی دیگر قیادت۔ تو کیونکہ اس میں ایما کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، یعنی میں دوبارہ پڑھتا ہوں، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ جی ان متعدد پرتشدد واقعات میں مذموم سیاسی عناصر کی ایما اور ملی بھگت بھی شامل تفتیش ہے، یعنی اس بات کی بھی تفتیش ہو رہی ہے کہ جنرل فیض حمید 9 مئی کے جو واقعات ہوئے تھے اس میں نہ صرف جنرل فیض حمید کا کردار بلکہ جو ان کی اعانت کر رہے تھے، جو ان کی معاونت کر رہے تھے، جو ان کی ابیٹمنٹ کر رہے تھے، جو ان کو یعنی کہ اس بات پر اکسا رہے تھے یا ان کے کہنے پر یہ ہو رہا تھا، ان کی ایما پر یہ ہو رہا تھا، وہ تمام جو ہیں وہ بھی شریک ملزم ہوں گے۔ اور یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ آفیشل سیکریٹریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی یہ کہتی ہے کہ اگر اس میں جو مرکزی ملزم ہے اور جو اس کی کسی کی ایما پر اگر یہ ہو رہا ہے، یعنی کوئی ابیٹ کرتا ہے، کوئی ابیٹمنٹ اس میں کرتا ہے، تو اس ابیٹر کو اس جس کی ایما پر ہو رہا ہوگا اس کو بھی اتنی ہی سزا دی جائے گی، اتنا ہی قصوروار ٹھہرایا جائے گا جتنا کہ مرکزی ملزم ہوگا۔ تو یہ ساری یہ چیزیں جو ہیں جی یہ بالکل اشارہ کر رہی ہیں کہ جنرل فیض حمید کے خلاف 9 مئی کی انکوائری ابھی چل رہی ہے۔ اس انکوائری میں جو دیگر جو شریک ملزمان ہیں، جیسے کہ لکھا ہے کہ سیاسی عناصر، وہ سیاسی عناصر کون ہیں؟ ظاہر ہے وہ پی ٹی آئی کی قیادت ہے، اور وہ پی ٹی آئی کی قیادت، ان سے بھی اس کا مطلب ہے تفتیش اگر ہو رہی ہے ان کو بھی شریک ملزم ٹھہرایا جا رہا ہے۔ تو یہ پھر نظر یہ آ رہا ہے کہ کل کو اگر یہ 9 مئی کے مقدمات جو ہیں وہ جنرل فیض حمید پر چلتے ہیں تو ایسی صورت میں جنرل فیض حمید جو ہیں وہ اکیلے نہیں ہوں گے، بلکہ ان کے ساتھ پی ٹی آئی کی قیادت کو بھی کٹہرے میں لانے کے لیے جو تفتیش ہے وہ جاری ہے، اور اس سلسلے میں تمام شواہد اور ثبوت اور جو گواہان ہیں وہ تیار کیے جا رہے ہیں۔ جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے 9 مئی کی، جس کی کہ بانی پی ٹی آئی بار بار تقاضا کرتے رہے ہیں کہ جی وہ سامنے لے کر آئیں، ہو سکتا ہے وہ اس وقت جو ہے وہ اس کو پیش کی جائے، اور لیکن یہ کہ اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ اس میں باقاعدہ طور پر یہ لکھا ہوا ہے۔ عموماً جو آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز ہوتی ہیں اس میں کوئی وہ ڈائریکٹ ایسپرشنز جو ہیں وہ کسی کے خلاف نہیں دی جاتی، لیکن اس میں بتا دیا گیا ہے کہ جی سیاسی عناصر کی ایما اور ان کی ملی بھگت جو ہے وہ شامل ہے، یعنی جنرل فیض حمید جو ہے وہ 9 مئی کے واقعات میں نہ صرف ان کے ملوث ہونے کے سے متعلق تفتیش ہے، بلکہ جو سیاسی یعنی پی ٹی آئی کی قیادت ہے اس میں بشمول بانی پی ٹی آئی چیئرمین، ان کو بھی اس میں ملوث کرنے کے لیے اندیا جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، ہمیں صاف نظر آ رہا ہے کہ اس میں وہ قیادت جو ہے وہ شامل ہوگی۔ اور پھر ظاہر ہے کہ اگر یہ اس طریقے سے یہ معاملہ وہاں چلے گا تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ 9 مئی سے متعلق ابھی تک جتنی بھی گرفتاریاں ہوئی تھیں وہ ساری کے سارے جو ہیں وہ ملٹری کورٹ میں ان کا ٹرائل جو ہے اس وقت چل رہا ہے۔ اگرچہ یہ معاملہ سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے، ابھی تک فیصلہ نہیں ہو سکا ہے، لیکن وہ فیصلہ نہ ہونے کا نقصان ابھی یہ ہو رہا ہے کہ وہ لوگ وہیں تک ہیں، ابھی ملٹری کورٹ میں ہی ہیں، ملٹری کسٹڈی میں ہیں، ان کا ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے۔ اور یہ جو ابھی فریش کیس ہے، انسٹنٹ کیس جو ہے جنرل فیض حمید کا، ان کے خلاف بھی اگر 9 مئی کی انکوائری مکمل ہو جاتی ہے تو ایسی صورت میں ہم دیکھیں گے کہ اس میں پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے اس کو بھی ملوث کیا جائے گا، کیونکہ یہاں پر صاف لکھ دیا گیا ہے کہ میں پھر دوبارہ اس لائن کو پڑھوں گا کیونکہ بڑی معنی خیز ہے۔ ان متعدد پرتشدد واقعات میں مذموم سیاسی عناصر کی ایما اور ملی بھگت بھی شامل تفتیش ہے۔